अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ द थर्ड पार्ट ऑफ द नावल चांद तारों की रोशनी में। अच्छा जी, आज ये मेंढे कुछ ज़्यादा नहीं बोल रहे। जी, दोनों ने मुस्कुराते हुए देखा और वह चिढ़ गई। अच्छा, अब लड़ाई बंद करो और खामोशी से खाना खाओ, अम्मी ने डांटा। अम्मी, कभी मेंढक और उसके चमचे की आवाज़ बंद हुई है? नम्रा बोली। और कभी उसके पेट की चोंच बंद हुई है? नबील ने कहा। अच्छा बेहू, खामोश होकर खाना खाओ। बशीरा, बर्तन उठा लो, अम्मी ने मुलाजमा को आवाज़ दी। सिंगार, अब तुम अच्छी सी चाय पिला दो, सर में दर्द हो रहा है, अली ने कहा। मेरी हिम्मत नहीं हो रही है, बशीरा बना देगी, उसने जान छुड़ाई। बशीरा के हाथ का वो मीठा जहर पीने से बेहतर मैं चाय ही ना पीऊँ, अली ने फ़ौरन मना कर दिया। छोटे साहब, क्या मैं इस तरह की चाय बनाती हूँ? बशीरा फ़ौरन बुरा मान गई। मैं एक शर्त पर चाय पिलाऊंगी, शाम को तुम मुझे नौरीन के घर छोड़ कर आओगी। तुम अभी परसों ही तो गई थी। अली नौरीन के घर जाने से घबराता था, उसका घर बहुत दूर था। परसों नहीं, 15 दिन पहले गई थी। चलोगे या नहीं? चलूँगा, तुम चाय तो पिला दो। ए अल्लाह, ये बहन है या कसाई? अली ने दुहाई दी। सिंगार, एक नज़र बिरयानी को देख लो, मैं इतनी देर में कबाबों का मसाला मिक्स कर दूँ, तुम्हारी फूफा आती होंगी। अम्मी, बिरयानी तैयार है और कोरमा भी तैयार है, मैं अब कस्टर्ड तैयार कर देती हूँ। ये सायरा कहाँ है? फ़िश फ्राइड तैयार की है, यूं ही रखे हैं? सिंगार पूछने लगी। उसने वो तैयार कर ली है, हॉट पॉट में है, वो शायद नहा रही है। सलाद, रायता, फिरनी सब तैयार कर दिया है। अब तुम भी कस्टर्ड तैयार करके फ्रेश हो जाओ। जब भी नम्रा ने बताया कि फूफा आ गई हैं। सिंगार, तुम ये फ्रिज में रख दो और नहा लो, मैं बाहर जा रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम, फूफा मुझसे मिलने लगी। सायरा और नम्रा वहाँ पहले ही मौजूद थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो कौसर? अम्मी पूछने लगी। अहद नहीं आया? उन्होंने पूछा। वो कहीं गया है, 1 घंटे बाद आ जाएगा। फूफा मुझसे बातें करने लगी। अस्सलाम वालेकुम फूफो जान। सिंगार उनके गले लग गई। इतने दिन लगा दिए, बस बेटा वक्त ही नहीं मिल रहा। और तुम सुनाओ, कैसी हो? जब भी सायरा चाय की ट्रे और दीगर लवाजमात सजा कर ले आई। हुमैरा ने क्या नानी की कसम खा रखी थी? सिंगार अब हुमैरा के बराबर में आकर बैठ गई थी। पहले अक्सर हुमैरा आती रहती थी, लेकिन अब नहीं आती थी, बस घर से फुर्सत नहीं मिलती। उसने मुस्कुराते हुए कहा, अगर उसकी जगह समीरा होती तो वो फ़ौरन अहद की बुराई करने लगती। इसलिए सिंगार को अपनी फूफो की ये बेटी बहुत पसंद थी। बस उसमें एतमाद की कमी थी, वरना वो बहुत अच्छी लड़की थी। न किसी से गिला करती थी, न शिकायत। चाय पीने के बाद फूफो अब्बू से बातें करने लगी। अहद भी अभी तक नहीं आया था। वो लोग लॉन में आ गए। वहाँ अहमद, नबील, सलमान अदनान के साथ क्रिकेट खेल रहे थे। चलो भाई सिंगार, आ जाओ, तुम्हारी यहाँ सख्त ज़रूरत है, नबील ने वहीं से आवाज़ दी। जी नहीं, सिंगार मेरे साथ होगी, अहमद ने भी आवाज़ लगाई। दोनों ने खेल रोक दिया। अदनान को गुस्सा आया। यार, ये क्या तुमने खेल रोक दिया है? ये लोग हमारे साथ क्या खेलेंगी? तुम्हें यही तो नहीं मालूम, ये तो तुमसे ज़्यादा अच्छा खेलती है, नबील ने जवाब दिया। जब भी अली की गाड़ी की आवाज़ आ गई, अली के साथ अहद भी था। अस्सलामुअलैकुम, दोनों ने सलाम किया। क्या हो रहा है? हम लोग क्रिकेट खेल रहे थे, आप भी खेलेंगे? अहमद ने ऑफ़र की। नहीं, अब तो मगरिब होने वाली है, अली ने मना कर दिया तो वह लोग लॉन में ही बैठ गए। अली अंदर चला गया। और भाई सिंगार, इम्तहान कैसे हुए? अहद ने पूछा, जबकि समीरा नोट कर रही थी कि भाई हमारे अलावा सबसे कितनी अच्छी तरह से बात करते हैं। उसके अंदर के बागीपन ने उसे फिर उकसाया। इम्तहान तो बहुत अच्छे हो गए, अब रिज़ल्ट आने का इंतज़ार है। उसके बाद तुम्हारे क्या इरादे हैं? अभी तो कुछ खास नहीं, बस मास्टर्स करूँगी। इतना पढ़कर क्या करोगी? अहद ने अपनी सोच के मुताबिक बात की। अहद इंसान इसलिए पढ़ता है कि उसे शऊर आ जाए, वो अच्छे बुरे में पहचान कर सके। सायरा, नम्रा, हुमैरा और समीरा को लेकर लॉन के दूसरे हिस्से में आ गई थी। चलो अहद, वहाँ चलते हैं। वो जाने के लिए उठ गई। सिंगार, कुछ देर तो मेरे पास बैठो, बातें करो, वो बहुत जज्ब से कह रहा था। अहद, बातें वहाँ भी हो सकती हैं। उसने उसके अंदाज को नज़रअंदाज कर दिया। अहद उठकर अंदर आ गया। वो कंधे उचकाकर अंदर की तरफ चली गई। अहद भाई कहाँ गए? सायरा कहने लगी। अंदर चले गए, मैंने तो कहा था वहाँ चलो, लेकिन अंदर चले गए। थोड़ी देर बाद अम्मी ने आवाज़ दी,
علی اور احد کسی بات پر بحث کر رہے تھے، وہ بھی وہاں جا کر بیٹھ گئی۔ علی یہ بحث لا حاصل ہے، ختم کرو۔ احد کو برا بھی لگا لیکن وہ اگنور کر گیا۔ کھانا کب تک لگ رہا ہے؟ علی نے پوچھا۔ بشیرہ لگا رہی ہے، آپ لوگ چلو۔ سبھی لوگ کھانے کی میز پر تھے۔ یاسمین تم کل میری طرف چکر لگا لینا، بازار چلیں گے، پھر تو رمضان آ جائیں گے، بازاروں میں رش بڑھ جاتا ہے۔ پھپھو کہنے لگیں، ہاں رمضانوں میں تو وقت نہیں ملتا، میں آ جاؤں گی۔ وہ لوگ رات کو چلے گئے۔ امی ابو کو بتانے لگی کہ حمیرہ کے رشتے کی بات چل رہی ہے، وہ لوگ جلدی شادی کرنے کا کہہ رہے ہیں، آپ لڑکے کے بارے میں معلوم کروا لینا۔ علی اٹھ جاؤ ورنہ میں تمہارے اوپر یہ جگ کا پانی الٹ دوں گی، سحری کا وقت نکلا جا رہا ہے۔ سائرہ کی یہ دھمکی کارگر ثابت ہوئی۔ علی اٹھ گیا۔ سحری کے بعد امی نماز اور قرآن پاک کی تلاوت کرتی رہتی تھیں۔ ابو واک کرنے چلے جاتے۔ علی اکثر افطار کے وقت تک نہیں آتا تھا۔ علی بیٹا، افطار کے وقت گھر آ جایا کرو، بازار میں اچھی چیزیں نہیں ملتی۔ امی کل سے کوشش کروں گا آنے کی۔ امی کل ماموں کے گھر افطار پارٹی ہے، میں کون سے کپڑے پہنوں؟ سائرہ کہنے لگی۔ ابھی جو سوٹ لائی تھی وہ کہاں گئے؟ وہ تو پھپھو کے گھر کی افطار پارٹی اور برابر والی انیتا آنٹی کے بیٹے کی روزہ کشائی میں پہن لیے تھے، اب تو میں وہ نہیں پہنوں گی۔ کیوں، ان کپڑوں میں کیڑے پڑ گئے ہیں؟ امی کی جگہ علی بولا۔ تم چپ رہو، تمہیں کیا معلوم آج کل لڑکیاں کیسے کیسے کپڑے پہنتی ہیں اور ایک سوٹ ایک بار سے زیادہ نہیں پہنتی۔ امی مجھے نہیں معلوم، مجھے نئے کپڑے چاہیے، سنگھار کا سوٹ لے لو۔ امی نے مشورہ دیا۔ وہ منع کر رہی ہے جبکہ 2 سوٹ نئے ہیں، لیکن کہہ رہی ہے کہ میں خود پہنوں گی۔ اس نے نروٹھے پن سے کہا جب بھی ابو عشاء کی نماز پڑھ کر آ گئے۔ بھائی یاسمین، کل ہماری بیٹی کو نیا سوٹ دلا دینا، بلکہ تینوں کو دلا دینا، اب خوش؟ انہوں نے پوچھا۔ تھینک یو۔ وہ ہنستی ہوئی چلی گئی۔ آپ نے ان لوگوں کو بہت زیادہ سر پر چڑھا لیا ہے، ابھی دلوائے تھے لیکن محلے میں ہی نیا سوٹ پہن لیا۔ کوئی بات نہیں، یہی تو دن ہے، منع مت کیا کرو۔ پھر وہی ہوا۔ سائرہ، سنگار، نمرہ تینوں صبح جا کر سوٹ لے آئیں۔ سائرہ بیٹا جلدی کر لو، وہاں پر بھابھی میرا انتظار کر رہی ہوں گی، اور تم لوگ ابھی تک تیار نہیں ہوئے، عصر ہونے والی ہے۔ امی جان ان لوگوں کو آواز دے رہی تھی۔ امی بس 2 منٹ۔ سائرہ ایک لمحے کے لیے نظر آئی، اس کے بعد سنگھار کے روم میں چلی گئی۔ وہ تیار کھڑی تھی۔ سائرہ تم تیار نہیں ہوئی؟ وہ پوچھنے لگی۔ بس 2 منٹ اور، ویسے تم آج بہت پیاری لگ رہی ہو۔ وہ نیوی بلو اور اسکائی بلو کے کنٹراسٹ کا ٹراؤزر سوٹ پہنے ہوئے تھی جو اس کے سفید رنگت پر بہت کھل رہا تھا۔ وہ جھیپ کر مسکرانے لگی۔ تم بھی بس، اب امی آئیں تو خیر نہیں، علی بھی ہارن دے رہا ہے۔ وہ اسے لے کر باہر آ گئی۔ امی اوپر ہی آ رہی تھیں۔ تم لوگ تیاری میں بہت دیر لگا دیتی ہو۔ امی خفا ہونے لگیں۔ امی وہ نمرہ کہاں ہے؟ سائرہ نے ایئرنگ کان میں ڈالتے ہوئے پوچھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھی ہوئی ہے۔ ان کے بیٹھتے ہی علی نے گاڑی چلا دی۔ اب وہ آفس سے وہیں آ جائیں گے۔ امی دیکھیں یہ لوگ افطار پارٹی میں جا رہی ہیں یا کسی شادی میں؟ روزے دار ہو کر بھی اتنا میک اپ لگایا ہوا ہے۔ احمر کی شرارت کی رگ پھڑ گئی۔ امی آپ اس کا منہ بند کروا دیں۔ سائرہ نے بھی امی سے شکایت کی۔ میں نے تمہیں تو نہیں کہا، میں نے تو تینوں کو کہا تھا، وہ بھی اپنے نام کا ایک تھا۔ سائرہ کو برا اس لیے لگا ہے کہ سب سے زیادہ اس نے میک اپ کیا ہوا ہے۔ اب نبیل بولا۔ تم اپنا منہ بند رکھو چمچے کہیں کے۔ سائرہ نے بھی اسی کے انداز میں جواب دیا۔ ان کی لڑائی میں ماموں کا گھر آ گیا۔ ماموں کا گھر کافی خوبصورتی سے سجا ہوا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی فنکشن ہو۔ سنگھار کو حیرت ہوئی تو ماں سے کہنے لگی، کسی افطار پارٹی میں ماموں نے گھر کو اس طرح سجایا ہے جیسے کوئی شادی وغیرہ ہو۔